बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 1984 का वाक़या है कि भारत के मशहूर व मारूफ बिजनेसमैन धीरू भाई अंबानी का बिजनेस पूरे अरूज पर था और इतने बड़े कारोबार को संभालने में धीरू भाई अंबानी को मुश्किलात का सामना था। तो इन्होंने अपने दोनों बेटों मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी को भी बिजनेस में हाथ बटाने के लिए अपने साथ शामिल कर लिया। अनिल अंबानी उन दिनों बम्बई का बिजनेस नेटवर्क संभाल रहे थे और धीरू भाई अंबानी के बाद ज्यादातर दूसरे मुल्कों का टूर मुकेश अंबानी करते थे और इंडियन यानी कि मुल्क के अंदरूनी तमाम मामलात धीरू अंबानी और अनिल अंबानी संभालते थे। किस्सा मुख्तसर ये कि बम्बई के ऑफिस में एक मालिनी ओबराय नामी लड़की काम करती थी जो कि इस ऑफिस में पिछले 2 सालों से काम कर रही थी। ये खूबसूरत और एक होनहार लड़की थी। अनिल अंबानी इस लड़की पर दिल हार बैठे। अनिल अंबानी पहले बातों से इसको अपना गर्विदा बनाने की कोशिश करते रहे लेकिन इनकी दाल ना गली, क्योंकि धीरू भाई अंबानी की गैर मौजूदगी में बाज दफा अनिल अंबानी ऑफिस के अंदर शराब वगैरह पीते थे और इनके लक्षण अय्याश किस्म आदमी की तरह थे। इसने बहुत ज्यादा कोशिश की कि किसी तरह इस लड़की के साथ वक्त गुजारा जाए। इसको सोने की एक अंगूठी दी और साथ में पैसों का लालच देने की भी कोशिश की, लेकिन फिर भी बात न बन सकी। जब बात न बन सकी तो एक दिन अनिल अंबानी ने इस लड़की से कहा कि तुम आज ओवर टाइम लगाओगी, यानी कि कुछ बिजनेस के मामलात हैं जिन पर आपके साथ डिस्कस करना है, लिहाजा छुट्टी हो जाने के बाद आप 2 घंटे ऑफिस में ही रहेंगी और बाद में आपको ड्राइवर छोड़ देगा। पहले तो मालिनी ओबराय ने बहाने बनाने शुरू किए, लेकिन बात ना बनी तो मजबूरी में वो मान गए। उस दिन काम के बहाने अनिल अंबानी इसके साथ छेड़छाड़ करते रहे जो कि इसे हरगिज पसंद ना आया। 2 दिन बाद जब धीरू अंबानी ऑफिस में आए तो मालिनी ओबराय इनके पास गई और इनसे कहा कि मैं रिजाइन करना चाहती हूँ। धीरू अंबानी ने पूछा तो मालिनी ने कोई सीधी बात ना की और कहा कि मेरी चंद जाती मजबूरियां हैं जिनकी वजह से मैं अपना काम कंटिन्यू नहीं रख सकती, लिहाजा मैं रिजाइन करना चाहती हूँ। धीरू अंबानी एक मंझे बिजनेसमैन और आदमी थे जो वक्त की नजाकत और अक्सर लोगों के चेहरे पढ़कर बता दिया करते थे कि बात क्या है। धीरू अंबानी ने जब मालिनी से चंद सवालात किए तो वो जांच गए कि बात कोई और है। वो अपनी जगह से उठे और इसके साथ वाली कुर्सी पर आकर बैठ गए और इसे कहा कि तुम मेरी बेटी की तरह हो, तुम्हें कोई भी परेशानी है, तुम सैलरी में इजाफा करवाना चाहती हो या कोई भी तुझे मसला है तो तुम मुझे बताओ, हम मिलकर उसका सोल्यूशन निकालेंगे। लेकिन तुम में काबिल और होनहार एम्प्लाई हो और आप जैसे एम्प्लाई की मुझे सख्त जरूरत है। अचानक मालिनी की आंखों से आंसू निकलने लगे और इसने अनिल अंबानी वाली सारी बात धीरू अंबानी को बताई कि किस तरह इन्होंने मुझे ऑफिस से 2 घंटे बाद छुट्टी दी और मेरे साथ छेड़छाड़ करते रहे और अब भी मजीद वो मुझसे अकेला मिलने की जिद करते हैं। धीरू अंबानी एक असूल पसंद इंसान थे। इन्हें बहुत गुस्सा आया। वो चाहते तो फौरी अपने बेटे को बुलाकर बेइज्जत कर सकते थे, लेकिन इन्होंने मालिनी से कहा कि आपकी लास्ट टाइम अनिल अंबानी से कब बात हुई तो इसने कहा कि कल, और वह मुझे आज ही का कह रहे थे कि आज फिर तुमने ओवर टाइम लगाना है। धीरू अंबानी ने अपना हाथ इस लड़की के सर पर रखा और कहा कि तुम मेरी बेटी हो और आज तुम 2 घंटे एक्स्ट्रा लगाओगी। अब जब तुमसे वो मिलने का कहे तो तुमने उससे कहना है कि ठीक है, मैं राजी हूँ और ऑफिस के मीटिंग रूम में तुमने उससे मिलना है। वो लड़की बहुत ज्यादा हैरान हुई तो फिर धीरू अंबानी ने इसके साथ एक प्लान बनाया। किस्सा मुख्तसर के अगले दिन जब ऑफिस का तमाम स्टाफ चला गया और ऑफिस में सिर्फ अनिल अंबानी, एक गार्ड और मालिनी रह गए, मुकर्ररा वक्त के मुताबिक मालिनी मीटिंग रूम में घूंघट निकाले बैठने के लिए जा चुकी थी। अनिल अंबानी भी शराब नोशी करके अय्याशी वाली तबीयत में आकर कुछ देर बाद जब मीटिंग रूम में दाखिल हुए और देखा कि सामने एक घूंघट निकाले हुए कन्या बैठी हुई है तो बहुत खुश हुआ। अलगर्ज थोड़ी देर बाद जो ही वो इस लड़की के पास बैठे और घूंघट को उठाया तो एकदम से चौंक गए, ऐसे जैसे इन्हें 1200 वोल्ट का करंट लगा हो, क्योंकि घूंघट में मालिनी नहीं बल्कि नैना कोठारी थी जो कि इनकी सगी बहन थी। फिर क्या था, सारा नशा उतर गया और अनिल अंबानी सारी गेम समझ गए। अगले दिन जब धीरू अंबानी ने अनिल अंबानी को बुलाया तो इनके सिर्फ एक सवाल पर ही अनिल बच्चों की तरह रोना शुरू हो गया और धीरू अंबानी से माफी मांगी। और धीरू अंबानी ने ऑफिस में मालिनी को बुलाकर अपने सगे बेटे को मालिनी से माजरत करने का कहा, जो कि अनिल अंबानी ने हाथ जोड़कर मालिनी से माजरत की और अपनी तमाम करतूतों पर शर्मिंदा हुए।
धीरू अंबानी ने कहा कि ऐसी बेशुमार औरतें हैं जो किसी भी ऑफिस में अपने घर वालों का पेट भरने के लिए काम करती हैं, जहां तुम जैसे दरिंदा सिफ्त इंसान रहते हैं, जिनकी वजह से इन्हें बेशुमार मसाइल का सामना रहता है। इन्होंने कहा कि अगर तुझे मालिनी ने मुआफ ना किया तो तुम भूल जाना कि तुम कभी इस ऑफिस में दोबारा आओगे। मैंने इस बिजनेस की एक एक ईंट जितनी मेहनत से लगाई है वो मैं ही जानता हूँ। तुम लोगों को सब कुछ बना बनाया मिल गया है, इसलिए तुम्हें कदर नहीं है। किस्सा मुख्तसर, मालिनी ने अनिल अंबानी को मुआफ कर दिया और ये सबक अनिल अंबानी को सारी जिंदगी याद रहेगा। धीरू अंबानी एक मंजे हुए इंसान थे जो हर वक्त की नजाकत को समझते हुए फैसला करते थे। वो वक्ती तौर पर जो चाहते सब कर सकते थे, लेकिन इन्होंने एक ऐसा प्लान बनाया कि अनिल अंबानी आइंदा सारी जिंदगी किसी के साथ ऐसी हरकत करने के बारे में सोच भी नहीं सकता। एक और सबक आमूज वाकया है कि जिंदगी के आखिरी अय्याम में धीरू अंबानी की तबीयत काफी नासाज थी और इनका सारा बिजनेस इनके दोनों बेटे मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी ने संभाल लिया था, क्योंकि डॉक्टर्स ने इन्हें मुकम्मल आराम करने का कहा था। ये शाम ढले अपने मोहल्ले की सड़क पर टहल रहा था। मौसम खुशगवार होने के बावजूद इसका दम घुटा जा रहा था। डॉक्टरों के मुताबिक इसके पास हफ्ता 10 दिन से ज्यादा टाइम नहीं था। दुनिया की हर आसाइश के होते हुए बेबसी का ये आलम था कि टाइम से पहले ही सब कुछ खत्म होता महसूस हो रहा था। इतना अमीर तरीन इंसान, हत्ता कि दौलत के अंबार लगे हुए थे, लेकिन इनके चेहरे से ये तासुर पैदा होता था कि ये इस वक्त दुनिया के सबसे मजबूर इंसान है, क्योंकि मुल्क के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। एक नन्ही सी उम्मीद थी कि अमेरिका में इलाज हो सकता है, वो भी दम तोड़ गई जब वहां कई महीने टेस्ट वगैरह करवाने के बाद सीनियर तरीन डॉक्टर्स ने आखिरकार एक दिन आकर नरमी से मुकेश अंबानी और इनकी वालदा को समझाया कि आपके पास ज्यादा टाइम नहीं है, लिहाजा मेरा मशवरा है और अक्लमंदी यही होगी कि आप इनको दुनिया के किसी भी बड़े से बड़े अस्पताल में चेक करवा लें या इनका इलाज करवा लेंगे तो इनको अफाका नहीं होगा, क्योंकि मैंने इनके पाँव के नाखून से लेकर इनके सर के बाल तक एक एक चीज का बड़ी बारीक बीनी से टेस्ट और मुआयना किया है। लेकिन तमाम डॉक्टर्स के मशवरे के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि ये अपनी बाकी की जिंदगी का कीमती टाइम अपने बीवी बच्चों के साथ गुजारें। जब मुकेश अंबानी और इनकी वालदा अपने शौहर को लेकर वापस भारत आई तो इन्होंने बड़े ही तामुल मिजाज से अपने शौहर से कहा कि डॉक्टर्स ने आपको सिर्फ आराम का मशवरा दिया है, लेकिन धीरू भाई अंबानी अपनी जिस्मानी सेहत से वाकिफ थे और अपनी इस लाइलाज बीमारी के बारे में अच्छी तरह जानते थे। लिहाजा ये सिर्फ अपने घर में रहते और कभी कभार टहलने के लिए घर से बाहर निकलते। तो ये अपने घर से टहलने की गरज से मोहल्ले में निकले थे और बेखबरी के आलम में न जाने कितनी देर टहलता रहा। इसकी सोचों का तसलसल तब टूटा जब टहलते टहलते वो एक तंग से बेरौनक पुल पर पहुंच चुका था। सड़क पार दूसरी तरफ 2 मंजिला मकान के दरवाजे के बाहर एक खातून खड़ी किसी आदमी से गुफ्तगू कर रही थी। इन्हें महसूस हुआ कि वो औरत रोते हुए इस मर्द से कोई बात कर रही है। न जाने क्यों इनमें तजस्सुस पैदा हुआ कि वो औरत इस मर्द के सामने क्यों रो रही है। जब ये उस घर के नजदीक पहुंचे तो औरत इस मर्द की मिन्नतें कर रही थी कि घर में बच्चों को खिलाने के लिए कुछ नहीं, किराया देने की शक्कत नहीं है, इसलिए इन्हें जबरदस्ती घर से ना निकाले। लेकिन वो आदमी औरत को डांट रहा था कि किराया दो, खा कोई धंधा करके दो, वरना इसका सामान बाहर फेंक देगा। औरत मुसलसल रो रही है और मिन्नत समाजत कर रही थी, लेकिन वो आदमी ऑल फॉल बकते गालियां देते चला गया। तो मुकेश अंबानी के पिता बेध्यानी से इस औरत के पास चला गया और इस औरत को मुखातिब करके कहने लगा कि दरअसल मैंने अभी गुजरते हुए तुम्हारी उस आदमी के साथ थोड़ी सी गुफ्तगू सुनी है। मुझे बताओ मेरी बहन, तुम्हारा क्या मसला है? दिलों का हाल तो भगवान जानता ही है। बहन मुझे बताओ क्या बात है? वो बोली, मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, शौहर को फौत हुए साल होने को है। शुरू में तो पड़ोसी रिश्तेदार कुछ मदद वगैरह कर देते थे, फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ने हाथ खींच लिया। घर में राशन नाम की कोई चीज नहीं है। मालिक मकान का सब्र भी खत्म हो गया है, क्योंकि मुसलसल 2 माह से मैं इस मकान का किराया नहीं दे सकी। इसने कल शाम तक की आखिरी मोहलत दी है, अगर किराया ना दिया तो सामान समेत घर से निकाल देगा। मेरे पास अब और कोई चारा नहीं रहा। ये कहते हुए इसकी आवाज बैठ गई और इसकी आंखों से ज़ारो कतार आंसू बहना शुरू हो गए।
اس نے بھی جلدی سے دوسری طرف مڑ کر بہانے سے اپنے آنسو صاف کیے، پھر مڑ کر جلدی سے بولا، بس ٹھیک ہے بہن، کوئی بات نہیں، اور اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈالے تو پتہ چلا کہ جیبوں میں جو رقم ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ جس عالم میں وہ نکلا تھا اسے تو ہوش ہی نہیں تھا کہ اس کے ساتھ چلتے ہوئے ایسا منظر اس کا منتظر ہوگا۔ اس نے خاتون سے کہا، فی الحال یہ رکھو اور مجھے اپنا مکمل پتہ بتاؤ، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، اپنے گھر جاؤ، بھگوان کی کرپا سے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ خاتون بے یقینی کے انداز میں اس کی طرف دیکھ رہی تھی، جیسے سوچ رہی ہو کہ اس پر بھروسہ کرے کہ نہ کرے، کیونکہ یہ مسلسل اس عورت کو کہہ رہا تھا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم چپ چاپ گھر میں بیٹھ جاؤ۔ اس نے پھر سے یقین دہانی کرائی کہ تم جاؤ اور ایڈریس بتا دو۔ بس اس نے آخرکار اپنا نام، گلی وغیرہ اور ایڈریس بتا دیا اور پھر ایک طرف کو چل پڑی۔ تھوڑی دیر تک خاتون کو جاتا دیکھنے کے بعد وہ مڑا اور واپسی کی طرف تیزی سے قدم اٹھانے لگا۔ گھر پہنچ کر اس نے کافی مقدار میں نقدی لی اور ڈرائیور کو بڑی وین نکالنے کو کہا، پھر خود ڈرائیو کرتے ہوئے شہر کے 24 گھنٹے کھلے رہنے والے سٹور سے راشن کی بڑی مقدار وین میں بھری اور خاتون کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ پہنچ کر سارا راشن اس کے گھر اتارا۔ باقی کی رقم خاتون کو دی اور کہا صبح کرایہ دار سے وہ خود بات کر لے گا اور کرائے کا معاملہ نمٹا دے گا۔ اس نے اس عورت سے مالک مکان کا ایڈریس لیا اور اس عورت کو مخاطب کر کے کہنے لگا کہ بہن، ہر مہینے مخصوص رقم آپ تک پہنچا دی جائے گی۔ اچانک اس عورت نے اسے کہا کہ اللہ آپ کا بھلا کرے۔ تو اس نے اس عورت سے پوچھا کہ آپ کس دھرم سے تعلق رکھتی ہیں؟ تو اس عورت نے کہا کہ میں مسلمان ہوں، کیونکہ اس سے پہلے انہوں نے کبھی اس عورت سے نہیں پوچھا کہ تم کس مذہب سے تعلق رکھتی ہو۔ یہ تو جب اس عورت نے کہا کہ اللہ آپ کا بھلا کرے تو ان کو شک پڑا کہ یہ مسلمان ہے اور انہوں نے اپنی تسلی کر لی۔ پھر انہوں نے اس عورت سے کہا کہ اللہ سے میری صحت کے لیے دعا کیجیے گا، لیکن یہ عورت نہیں جانتی تھی کہ یہ سخی انسان مسلمان نہیں بلکہ ہندو ہے۔ خیر، یہ کہہ کر جلدی سے بنا کچھ کہہ سنے واپس مڑ گیا۔ خاتون بت بنی بے یقینی کے عالم میں کھڑی آنسو بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی اور وہ وین سمیت نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ مکیش امبانی کے والد کی کیفیت اب کافی بلکہ بہت مختلف تھی۔ اس کے انگ انگ سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ کچھ گھنٹوں پہلے جو اس کی حالت تھی وہ اب یکسر بدل گئی تھی۔ اب اسے ہفتہ 10 دن گزارنے کی جو فکر تھی وہ تھوڑی کم ہو گئی تھی۔ ہفتہ 10 دنوں کا خیال آتے ہی اس نے کاغذ قلم لے کر خاتون کا ایڈریس لکھ کر وصیت لکھی کہ ہر ماہ باقاعدگی سے 4 لوگوں کے معقول سے بڑھ کر خرچے کی ایک رقم اس ایڈریس پر بھجوائی جائے۔ اس کے نیچے اس نے اپنے دستخط کر دیے اور کاغذ کو لفافے میں بند کر کے تجوری میں رکھ دیا۔ اب اسے لگ رہا تھا کہ اپنے آخری سفر کے لیے وہ تیار ہے یا تھوڑی بہت تیاری کر لی ہے۔ پھر ہفتہ گزر گیا اور 10 دن گزر گئے، پھر مزید 10 اور پورے 15 دن گزر گئے۔ گھر والوں کے کہنے کے باوجود وہ ہسپتال نہیں گیا اور پھر پورا 1 مہینہ گزر گیا اور اگلے مہینے کی رقم بھی اس نے فوراً بھجوا دی۔ پھر ایسے 1 مہینہ کرتے پورا سال گزر گیا اور وہ معمول کے مطابق رقم بھجواتا رہا۔ پھر 5 سال، پھر 10 سال گزر گئے اور پھر پورے 16 سال گزر جانے کے بعد ایک رات وہ معمول کے مطابق اٹھا اور اپنے بڑے گھر کے گراس ایریا میں ٹہلنے لگا۔ اچانک اس کی طبیعت ناساز ہو گئی اور اسے اپنی سانسیں پھولتی ہوئی محسوس ہوئی۔ بڑی مشکل سے اپنے کمرے میں آ کر لیٹ گیا۔ بڑی مشکل سے یہ اٹھا اور اپنے واش روم تک گیا۔ واش روم سے نکلنے کے بعد اسے ایسا محسوس ہوا کہ اس کا دم گھٹ رہا ہے۔ اس نے گلاس اٹھایا اور جیسے ہی جگ میں سے پانی ڈالا اور تھوڑا سا پانی پینے کے بعد جب یہ گلاس کو واپس ٹیبل پر رکھنے لگا تو وہ بجائے ٹیبل کے نیچے فرش پر گر گیا اور اس جہان فانی سے رخصت ہو گیا۔ یہ واقعہ یہاں ختم نہیں ہوتا، اصل خلاصہ تو اب آنا ہے۔ گھر والے جب صبح اٹھے تو اس کو بیڈ پر لیٹا محسوس کر رہے تھے کہ شاید وہ آرام کر رہے ہیں، لیکن جب تقریباً گھنٹے کے بعد وہ اپنے بیڈ سے نہ اٹھے نہ ہی کروٹ لی، جب اس کی بیوی کمرے میں ان کے بیڈ کے بالکل پاس آئی تو نیچے گلاس ٹوٹا ہوا تھا۔ اس کو نہ جانے کیا ہوا، اچانک سے اپنے شوہر کو ہلانے لگی۔ تب اس نے محسوس کیا کہ وہ اس دنیا سے جا چکا ہے۔ پھر اس نے اونچی اونچی آواز میں رونا شروع کر دیا۔ یہ سنتے ہی گھر کے تمام فرد اور ملازمین اس کمرے میں اکٹھے ہو گئے۔ خیر، ہندو مذہب کے حساب سے انہوں نے اس کی تکفین و تدفین یعنی شام گھاٹ میں جیسے وہ مردے کو جلاتے ہیں وہ اپنی ساری کارروائی مکمل کی اور دیگر انتظامات کے بعد اولاد کا تجوری اور وصیت کھولنے کا وقت آیا تو وہ بند لفافہ بھی نکل آیا۔
جو کم از کم 16 سال پہلے کی تاریخ کا ان کے والد کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا، اور اس کا مطلب تھا اس لکھے گئے ایڈریس پہ 16 سال سے رقم دی جاتی رہی ہے۔ لفافہ پڑھنے کے بعد ان کو پتا چلا کہ والد صاحب کو فوت ہوئے 10 دن ہو گئے ہیں، جو کہ ان کی میت اور رشتہ دار لوگوں کے ملنے ملانے میں نکل گئے ہیں، اور وصیت کے مطابق رقم کی ادائیگی 10 دن لیٹ ہو گئی ہے۔ رقم لے کر وہ لوگ، جن میں مکیش امبانی اور انیل امبانی کے ساتھ ان کا ایک ڈرائیور تھا، اس ایڈریس پر پہنچے تو دروازہ کھٹکھٹانے پر خاتون باہر آئی، جو کہ اب 50 سے اوپر کی ہو چکی تھی۔ سلام دعا کے بعد مکیش امبانی نے اپنا اور اپنے والد کا مکمل تعارف کروانے کے بعد اس خاتون سے مؤدب انداز میں کہا کہ ہم آپ کو والد صاحب کی طرف سے ماہانہ مخصوص رقم جو ہے وہ دینے آئے ہیں، اور معذرت چاہتے ہیں کہ رقم کی ادائیگی 10 دن لیٹ ہو گئی۔ وہ اصل میں خاتون جلدی سے بولی، ارے نہیں، کوئی بات نہیں، آپ کے والد صاحب کے ہم پر بہت احسانات ہیں، آپ لوگ میری طرف سے والد صاحب کو بہت بہت شکریہ بولیے گا، اور انہیں بتائیے گا کہ ہم ہمیشہ انہیں دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور رکھیں گے، اور میری طرف سے آداب کے ساتھ انہیں بتائیے گا کہ اب انہیں رقم بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ انیل امبانی حیرانگی سے بولا، کیوں نہیں ہے ضرورت رقم کی؟ خاتون نے خوشی کے آنسوؤں میں ملی آواز میں جواب دیا، اللہ کے فضل سے مہینہ پہلے میرے بڑے بیٹے کی ملازمت لگی تھی، اور 10 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے۔ خاتون روانی میں پتہ نہیں کیا بولے جا رہی تھی، جبکہ ان دونوں بھائیوں اور ڈرائیور کے کانوں میں خاتون کا یہی جملہ اٹک کر رہ گیا، 10 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے۔ پھر یہ دونوں بھائی اس عورت کا شکریہ ادا کر کے اپنے گھر واپس لوٹ آئے۔ اس عورت نے بھی کبھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی تھی کہ ان کا مذہب کیا ہے، یا مکیش امبانی کے والد اتنے امیر انسان ہیں۔ جب یہ واپس اپنے گھر لوٹے اور اپنی والدہ سے اس واقعے کے متعلق ساری ڈیٹیلز بتائیں تو وہ بڑی حیران ہوئی اور ساری کہانی کو سمجھ گئیں کہ ڈاکٹرز نے جب انہیں 10 دن کا ٹائم دیا تھا تو یہ 16 سال کس ڈیوٹی کو انجام دیتے ہوئے گزار چکے تھے۔ ناظرین کرام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ رازداری میں کیا گیا صدقہ اللہ پاک کے غصے کو بجھاتا ہے، اور ہر عقل رکھنے والے کے لیے اس واقعے میں صدقے کے متعلق بڑی کھلی اور واضح نشانی موجود ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ صدقہ مال و جان دونوں میں اضافہ کرتا ہے، صرف مال میں نہیں بلکہ عمر کو بھی بڑھاتا ہے۔